औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दुआ करता हूँ मेरे मुसलमान बहन भाई दुनिया के किसी भी कोने में हों, खैर व आफियत से हों। दुआ के लिए जब भी हाथ उठाएं मुझे, मेरी फैमिली को और तमाम मुसलमानों को अपनी दुआओं में ज़रूर याद रखा करें। आज जो आपके लिए अमल लेकर आया हूँ, जो तवीज़ लेकर आया हूँ, ये दौलतमंद होने के लिए है, पैसे के लिए है, रिज़्क़ में बरकत के लिए है। अगर किसी मेरे भाई बहन का रिज़्क़ बंद हो चुका है, बंदिश हो चुकी है, आपको लगता है किसी की नज़र लग गई है, या वैसे बरकत नहीं है, या वो चाहता है कि वो अमीर हो जाए, उसके पास पैसा आए, हलाल की रोज़ी आए, तो आप ये अमल कीजिएगा, ये तवीज़ बनाइएगा। बहुत आसान काम है इंशाअल्लाह ताला। सबसे पहली बात तो कि ये बाबरकत महीना है, इसमें जो आप अमल करते हैं वो ज़्यादा बरकत वाले होते हैं। तो जुमे का आज ख़ास दिन है, तो ये नक्श आप किसी भी वक्त लिख सकते हैं, किसी भी दिन लिख सकते हैं, लेकिन हो सकता है आज मैं वीडियो रमज़ान में बना रहा हूँ तो आप रमज़ान के बाद देख रहे हों, तो इससे कोई फ़र्क नहीं। लेकिन जो अब देखेंगे अभी कर लें, ज़रूरी नहीं कि वो बाद में करने की कोशिश करें, अभी कर लें, ये ज़्यादा बाबरकत हो जाएगा। ख़ास टाइम जो हो, अगर कोई पूछता है तो नमाज फ़जर के बाद आप सोएं नहीं, कुरान पाक पढ़ें, जैसे ही सूरज निकलता है उस टाइम ये अमल कर लें, जो ख़ास टाइम है। अगर वैसे आप किसी भी टाइम करना चाहें तो आपकी मर्ज़ी, लेकिन ख़ास टाइम मैंने बता दिया। लिखने से पहले सदका खैरात ज़रूर करना है, चाहे वो 1 रुपया क्यों ना हो, चाहे वो दुआएं क्यों ना हो। पाक साफ़ हालत में लिखना है, कोई हैज़ वाली रोज़ कोई बच्चा पास नहीं होना चाहिए। जिस कमरे में बैठ के लिखें या अमल करें उसमें जानदार की तस्वीर ना हो। जो इस अमल की रूहानी इजाज़त चाहते हैं, चैनल पर नए हैं, 41 टाइम दुरूशी पढ़ के कमेंट्स बॉक्स में इंशाअल्लाह लिख दें, रूहानी तौर पर इजाज़त है। व्हाट्सएप पर आकर इजाज़त लेने की ज़रूरत नहीं है किसी को भी। जो भी मेरा वीडियो कोई भी देखता है, बस जायज़ मकसद के लिए, क्योंकि दुश्मन की हलाकत के और बंदिश के बहुत सारे अमल हैं, तो जायज़ मकसद होना चाहिए, नाजायज़ नहीं। बस कमेंट्स बॉक्स में 41 टाइम दुरूशी पढ़ के इंशाअल्लाह लिख दें, रूहानी तौर पर इजाज़त है। करना क्या है कि आप सबसे पहले तो सादा पेज ले लें, पेज होना चाहिए थोड़ा सा बड़ा। जैसे ये सादा है, ठीक है, मैंने ख़ुद से ये देखें लाइनें लगाई हैं। आपने 41 लाइनें लगानी हैं, 41, ठीक है। फ्रंट पे लगा लें, अगर फ्रंट पे पूरी नहीं होती तो उसको बैक पे भी लिख सकते हैं, लेकिन टोटल 41 लाइनें होनी चाहिए आपकी, ठीक है। जब 41 लाइनें हो जाएंगी तो सबसे ऊपर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिखना है। मैं लाइन के ऊपर ही लिख देता हूँ, बिस्मिल्लाह के बाद आपकी 41 लाइनें होनी चाहिए, ठीक है। यानी कि 42 लाइनें टोटल लिख सकते हैं, या बिस्मिल्लाह लाइन के बगैर आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिख लें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिख लें सबसे पहले। उसके बाद आपने क्या करना है, या मुगनी पढ़ने में आपने या मुगनी पढ़ना है, लिखने में आप ज़ेर ज़बर चाहे ना डालें, या मुगनी या गनी, ठीक है, ये लिखना है। ये दोनों जो इसमें अल्लाह है आपने 10 बार एक लाइन में लिखने हैं, क्योंकि मैं तो आपको समझाने के लिए लिख रहा हूँ तो ज़रा बड़ा लिख रहा हूँ ताकि आपको समझ आए। अब छोटा छोटा करके लिख सकते हैं, एक लाइन में 10 बार इसको पूरा करना है आपने, या मुगनी या गने, ठीक है। ये 2 बार हो गया, ठीक है। इसी तरह आपने 10 बार इसको पूरा कर देना है, ठीक है। ये 10 बार पूरा लिखना है आपने एक लाइन में, ठीक है। उसके बाद फिर हर लाइन में 10-10 बार इसको लिखना है, ठीक है। हर लाइन में 10-10 बार ही इसको लिखना है, 41 लाइनों में, यानी कि 410 बार ये लिखा जाएगा। जब भी आप नक्श लिख लें, तवीज़ बना लें, तो फिर आपने 11 तस्बीह इसको पढ़ना है, या मुगनी या गनी, या मुगनी हो या गनी हो, ठीक है, या मुगनी या गनी, या मुगनी या गनी, इस तरह 11 तस्बीह आपने पढ़ना है। अव्वल आखिर 11 बार दुरूद शरीफ, ठीक है। अव्वल आखिर 11 बार दुरूद शरीफ, 11 तस्बीह को पढ़ के तवीज़ के ऊपर दम कर लें। उसके बाद
آپ نے اس نقش کو فولڈ کر لیں، جہاں پہ آپ پیسے رکھتے ہیں وہاں رکھ لیں، پرس میں رکھ لیں، یا جہاں پہ آپ کا دل کرتا ہے، جہاں پہ آپ گھر میں پیسے رکھتے ہیں، یا کوئی آپ کا آفس ہے، کوئی شاپ ہے، کوئی بزنس ہے، تو وہاں پہ اس کو آپ رکھ سکتے ہیں۔ اب میں نے بیک اسلامک میوزک آن کر دیا ہے کیونکہ آپ کو آواز آ رہی ہوگی ٹھک ٹھک کی، یہی مسئلے ہیں، صرف اس آواز کو ختم کرنے کے لیے میں چلاتا ہوں، مجھے کوئی شوق نہیں ہے بیک گراؤنڈ میوزک کا۔ اکثر لوگ نیچے کامنٹس باکس میں لکھتے ہیں، لیکن مجبوری ہوتی ہے، کیا کریں۔ خیر، آپ اس کو اپنی جیب میں رکھ لیں، گھر میں کسی جگہ پاک صاف جگہ پہ چھپا لیں۔ پھر آپ نے کیا کرنا ہے، ڈیلی آپ نے روزانہ 5 تسبیح یہی پڑھنا ہے، یا مغنی یا غنی، یا مغنی یا غنی، یا مغنی یا غنی، 5 تسبیح اول آخر 11 بار درود شریف پڑھ کے دعا کرنی ہے۔ اور اگر نقش آپ کے پاس ہوگا تو اس پہ اوپر دم کر دیا کرنا ہے۔ آپ نقش کو، اس تعویذ کو، اس کے اوپر الکوہل سے پاک کوئی خوشبو لگانا چاہیں تو لگا کے رکھ سکتے ہیں۔ فولڈ جیسے مرضی جتنا کر سکتے ہیں اتنا کر لیں۔ انشاءاللہ کوئی بندش ہے ختم ہو جائے گی، کوئی رکاوٹ ہے ختم ہو جائے گی۔ بس آپ کو پورے یقین سے اس کو کرنا ہے۔ جو 5 تسبیح روزانہ پڑھنی ہے وہ کسی بھی ٹائم پڑھ سکتے ہیں، لیکن سب سے بہتر ٹائم یا فجر کے بعد پڑھیں یا عشاء کے بعد پڑھیں۔ پڑھ کر اس کے نقش کے اوپر دم کر سکتے ہیں، کر دیں۔ اگر نقش دور رکھا گیا ہے نہیں پڑھ سکتے تو ویسے ہی تصور میں دم کریں اور اللہ کے حضور دعا کریں۔ انشاءاللہ جس گھر میں یہ عمل ہوگا کبھی بھی دولت کی کمی نہیں ہوگی، رزق کی کمی نہیں ہوگی۔ اللہ میرے نے چاہا تو جتنی مرضی سخت بندش ہو چکی ہے وہ ٹوٹ جائے گی، اور بارش جس طرح برستی ہے تو اللہ کی رحمت کیسے برستی ہے، اسی طرح آپ کو خود اندازہ نہیں ہوگا کہ آپ کو دولت کہاں سے مل رہی ہے، حلال رزق کہاں سے مل رہا ہے۔ اب اگر آپ دولت کی خواہش رکھتے ہیں تو آپ کی نیت بھی ٹھیک ہونی چاہیے، کہ ایسا نہ ہو کہ آپ پہلی خواہش رکھیں جی دولت ملے گی تو یہ میں غلط کام کروں گا، یہ کام کروں گا۔ نہیں، دولت کی حصول کے لیے کرنا ہے تو یہ بھی نیت ہونی چاہیے کہ میں مسجد میں کچھ حصہ ڈالوں گا، اپنے ہمسائے کی بچی کی شادی میں حصہ ڈالوں گا، اپنے بہن بھائیوں کی مدد کروں گا، اپنے ماں باپ کی مدد کروں گا، اپنے رشتہ داروں کی مدد کروں گا، جو ہمارے محلے میں کوئی بیوہ ہے اس کی مدد کروں گا، اس کے بچوں پہ شفقت کا ہاتھ رکھوں گا، تو اللہ تعالیٰ مدد فرماتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کی نیت ہی گندی ہوگی تو پھر دولت کیا آنی ہے آپ کے پاس۔ انشاءاللہ میں بہت سارے ایسے بہن بھائیوں کو جانتا ہوں کہ جو اس کام کی وجہ سے اس تعویذ کے لیے بہت مشکل میں تھے، بہت زیادہ لوگ ریکویسٹ کر رہے تھے کہ حالات بہت مشکل ہیں، بہت پریشانی ہے۔ تو یقین رکھیں جب اللہ کرم نوازی پہ آتا ہے نا تو سیکنڈ نہیں لگتے، سیکنڈ سے پہلے کام ہوتے ہیں۔ بس آپ نے پورے یقین سے اس کو کرنا ہے تو انشاءاللہ تعالیٰ کسی چیز کی کمی نہیں رہے گی۔ اس عمل کو صدقہ جاریہ سمجھ کے لائک کر کے شیئر کیجیے گا تاکہ دوسرے مسلمانوں تک جا سکے۔ چینل اچھا لگتا ہے تو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔